अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर सैयद सज्जाद हुसैन रिजवी। आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि एक कंप्यूटर प्रोग्राम जब हम किसी कंसोल पे या किसी एडिटर के ऊपर राइट करते हैं, वो कंप्यूटर प्रोग्राम जब एग्जीक्यूशन के लिए जाता है तो उस एग्जीक्यूशन फेज़ में बैक एंड के ऊपर क्या प्रोसेसेस होते हैं, किस तरह इंस्ट्रक्शंस की फैचिंग होती है, किस तरह इंस्ट्रक्शंस की एग्जीक्यूशन होती है, फैच साइकिल क्या होता है, एग्जीक्यूशन साइकिल क्या होता है। फिर इसी चीज़ को हम को रिलेट करेंगे एक सॉफ्टवेयर, एक इमुलेटर सॉफ्टवेयर से जिसका नाम EMU8086 इमुलेटर 8086 है। इस इमुलेटर सॉफ्टवेयर के थ्रू हम अपनी बात को कोरिलेट करेंगे कि एक कंप्यूटर प्रोग्राम यहाँ पे ओपन करेंगे और फिर उसका इम्पैक्ट देखेंगे उसके कंपोनेंट्स पे। इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि एक इंस्ट्रक्शन की एग्जीक्यूशन के लिए फैचिंग किस तरह से होती है, फैचिंग के अंदर फर्दर क्या क्या स्टेप्स हैं, क्या क्या स्टेट्स हैं, एग्जीक्यूशन कैसे होती है, उसके स्टेट्स क्या हैं, उसके स्टेप्स क्या हैं, इन फैचिंग और एग्जीक्यूशन के अंदर जो कंपोनेंट्स हैं उनका रोल क्या है, उनकी फंक्शनैलिटी क्या है, इसको हम देखेंगे। और इसके अलावा हम इसी अपनी अंडरस्टैंडिंग को कोरिलेट भी करेंगे एक एम्पेरिकल एग्जाम्पल के साथ। Starting with a computer program, it is very obvious a computer program is a set and a sequence of instruction. यानी एक प्रोग्राम के अंदर we have multiple set of instructions that are written in a logical way. Each steps is either supposed to perform arithmetic operation or logical operation or some control operation. तो हम आप ये देखेंगे जितने भी आप कंप्यूटर प्रोग्राम लिखते हैं या तो उसमें कोई अर्थमेटिक ऑपरेशन होता है या लॉजिकल ऑपरेशन होता है या कंट्रोल ऑपरेशन होता है, कुछ इनपुट होते हैं, कुछ आउटपुट कमांड्स हैं, कुछ लूपिंग है, कुछ कंडीशंस हैं। तो हर एक इंस्ट्रक्शन किसी न किसी एक टास्क को कोरस्पॉन्ड कर रही होती है। कहीं हम वेरिएबल की डिक्लेरेशन कर रहे होते हैं, कहीं पे हम कंडीशंस लगा रहे होते हैं, कहीं पे हम लूपिंग कर रहे होते हैं। ये तमाम इंस्ट्रक्शंस हैं। तो हम कहते हैं कि कंप्यूटर प्रोग्राम इज़ द सेट एंड सीक्वेंस ऑफ अ इंस्ट्रक्शन इन अ लॉजिकल वे। हम इस चीज़ को इस तरह देखते हैं कि हम एक एमुलेटर पे एक कोड ओपन करेंगे और उसके साथ फिर हम देखेंगे कि उस कोड में फैचिंग कैसे होती है, एग्जीक्यूशन कैसे होती है और उसके अंदर जो फर्दर स्टेप्स हैं, जो फर्दर स्टेट्स हैं या जो कंपोनेंट्स हैं वो किस तरह से अपना काम परफॉर्म करते हैं। सो दिस इज़ EMU8086 माइक्रोप्रोसेसर एमुलेटर एंड असेंबली लैंग्वेज। दिस इज़ द मेन एडिटर जहाँ पे हमने एक छोटा सा प्रोग्राम लिखा है जो कि एक सिंपल एक हेलो वर्ल्ड का प्रोग्राम है। जिस तरह हम अमूमन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में देखते हैं कि कोई भी एक हेलो वर्ल्ड का मैसेज खाली प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये तमाम सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करवाएंगी। अब इसको एमुलेट करने के लिए इसकी जो बैक एंड पे जो स्टेप्स हैं वो देखने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं एमुलेट के बटन पे। एमुलेट पे क्लिक करने पे हमने देखा कि हमारे पास एक एमुलेटर ओपन हुआ जिसके अंदर कुछ रजिस्टर्स हैं, लाइक कुछ डाटा रजिस्टर्स हैं, AX एक्यूमुलेटर रजिस्टर है, BX बेस रजिस्टर है, CX काउंट रजिस्टर है, DX डाटा रजिस्टर है। AX रजिस्टर फर्दर दो कंपोनेंट्स में डिवाइड होता है, AX हाई और AX लो, यानी दिस इज़ फॉर 8 बिट AH के लिए है और 8 बिट AL के लिए है, यहाँ पे ये हैक्स में दिए हुए हैं। एंड सिमिलरली फॉर B, ये तमाम डाटा रजिस्टर, हर डाटा रजिस्टर एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म कर रहा है। सिमिलरली यहाँ पर कुछ सेगमेंट रजिस्टर्स हैं जो कि बेस एड्रेसेस को होल्ड करते हैं, जैसे कोड सेगमेंट है जो कि कोड के बेस एड्रेस को होल्ड करेगा, स्टैक सेगमेंट है जो कि स्टैक के बेस एड्रेस को होल्ड करेगा, स्टैक पॉइंटर है जो कि ऑफसेट एड्रेस का है, डाटा सेगमेंट है, एक्स्ट्रा सेगमेंट है। सिमिलरली यहाँ पे कुछ इंडेक्स और पॉइंटर रजिस्टर्स भी हैं, जैसे इसमें IP इंस्ट्रक्शन पॉइंटर है, SI सोर्स इंडेक्स है, DI डाटा इंडेक्स है। ये तमाम इसके इंडेक्स और पॉइंटर रजिस्टर्स हैं। आपने माइक्रो प्रोसेसर का कोर्स अगर पढ़ा होगा तो उसमें आपने ये तमाम डाटा एड्रेस सेगमेंट और पॉइंटर रजिस्टर्स के बारे में पढ़ा होगा। फिर इस विंडो में हम यहाँ देख रहे हैं कि इस विंडो में ऑफसेट एड्रेसेस दिए हुए हैं। ये तमाम इसके ऑफसेट एड्रेसेस हैं, क्योंकि हमारे जितने भी इंडेक्स पॉइंटर रजिस्टर्स अगर पॉइंट करेंगे, आपने माइक्रो प्रोसेसर कोर्स में ये चीज़ ज़रूर पढ़ी होगी कि वो तमाम इंडेक्स और पॉइंटर रजिस्टर्स एक ऑफसेट को पॉइंट कर रहे होते हैं। यहाँ पर ये मशीन कोड है जो ओपन है, ये उसी हमारे ही जो रिटन कोड का मशीन ट्रांसलेटेड वर्जन है, यानी एक्चुअल हमारा कोड ये है।
فار ایگزامپل اگر ہم نے لکھا ہوا ہے جمپ اسٹارٹ، تو مشین اس کو ریڈ کر رہی ہے ایز JMP012E ہیکس. یہ اسٹارٹ ایک لیبل ہے جو کہ ہم ایک ہیومن نے اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لیے ایک لیبل بنایا، لیکن مشین کے لیے اسٹارٹ کوئی کی ورڈ نہیں ہے، وہ اس کو لیتی ہے ایز اے میموری ایڈریس. تو بائی ٹرم اسٹارٹ کا مطلب ہے 01E ہیکس. اس کے علاوہ ہم جس طرح کمپیوٹر میں پڑھتے ہیں کہ یہ ALU ہے، یہ اس کا ارتھمیٹک لاجک یونٹ ہے، اس میں کچھ فلیگز ہیں، لائک یہ اس کے فلیگز ہیں، لائک کیری فلیگ ہے، زیرو فلیگ ہے، سائن فلیگ ہے، اوور فلو فلیگ ہے، پیرٹی فلیگ ہے، آگزیلری فلیگ ہے، انٹرپٹ فلیگ ہے، ڈائریکشن فلیگ ہے. اور فلیگ کے لیے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ فلیگ کی دو اسٹیٹس ہوتی ہیں، یا تو فلیگ سیٹ ہوتا ہے یا ری سیٹ ہوتا ہے، یعنی کہ فلیگ یا تو 1 ہوگا یا تو فلیگ 0 ہوگا. سملرلی ہمارے پاس میموری کی اسٹیک موجود ہے جس میں اس کا بیس ایڈریس موجود ہے، اسٹیک کا آف سیٹ ایڈریس ہے، اور اسٹیک کے اندر کی لوکیشن کا آف سیٹ ایڈریس ہے. تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اب جب یہ پروگرام ہم ایگزیکیوٹ کریں گے تو اس پروگرام کی ایگزیکیوشن کا امپیکٹ کیا ہوگا. اس میں ہم اس ایک رجسٹر کو غور سے دیکھیں گے جو ہے آئی پی. آئی پی از انسٹرکشن پوائنٹر. آئی پی کا رول کیا ہے؟ آئی پی ہولڈز دا آف سیٹ ایڈریس آف دا نیکسٹ انسٹرکشن دیٹ از ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ. یعنی جیسے میں نے کہا کہ ہمارا مائکرو پروسیسر دو کام کر رہا ہوتا ہے. پہلا کام فیچنگ یعنی انسٹرکشنز کو فیچ کرنا، اور پھر اس کے بعد ایگزیکیوشن، اس انسٹرکشن کو ایگزیکیوٹ کرنا. تو انسٹرکشن فیچنگ کے اندر اگلی آنے والی انسٹرکشن کون سی ہے اور کس آف سیٹ ایڈریس پہ پڑی ہے، اس کا بیس ایڈریس CS کے اندر پڑا ہوگا، اور وہ کتنے آف سیٹ پہ ہے وہ آف سیٹ ایڈریس اپڈیٹ ہوتا ہے آئی پی کے اندر. کچھ جگہوں پہ ہم اس کو پروگرام کاؤنٹر بھی کہتے ہیں اور یوزولی ہم اس کو انسٹرکشن پوائنٹر کہتے ہیں. فار ایگزامپل ہم یہاں دیکھتے ہیں کہ ایک انسٹرکشن ہمارے پاس ہے جمپ اسٹارٹ. اگر ہم اس کو مشین لینگویج میں پڑھیں تو یہ انسٹرکشن آتی ہے JMP جمپ 012E ہیکس، اور یہ انسٹرکشن میموری کے اس آف سیٹ پہ پڑی ہے 010 جو ہائی لائٹ ہوئے ہیں، یعنی یہ ہائی لائٹ ہوا ہے اور یہ ہائی لائٹ ہوا ہے. جمپ اسٹارٹ جس کو مشین ریڈ کر رہی ہے ایز جمپ 012E ہیکس، یہ انسٹرکشن میموری میں 0100 آف سیٹ پہ پڑی ہے. یہ انسٹرکشن وہ ہے جو ابھی فیچ ہونی ہے، یعنی اٹ از اے نیکسٹ انسٹرکشن دیٹ از ٹو بی ایگزیکیوٹیڈ. اور یہ والا آف سیٹ 0100 یہ آف سیٹ آ رہا ہے آئی پی کے اندر. یہاں اگر آپ دیکھیں آئی پی کے اندر 0100 یہ والا آف سیٹ آ رہا ہے. جیسے ہی میں یہاں پہ کلک کرتا ہوں سنگل اسٹیپ میں کلک کرنے کے بعد یہ انسٹرکشن فیچ ہوگی اور پھر ایگزیکیوٹ ہو جائے گی. تو جب میں نے اس پہ کلک کیا تو یہ انسٹرکشن فیچ ہوئی اور پھر ایگزیکیوٹ ہو کے یہ جمپ کر گیا اسٹارٹ کے اوپر. اب یہاں پر اگلی انسٹرکشن لکھی ہوئی ہے اسٹارٹ LEA لوڈ افیکٹو ایڈریس DX, MSG یعنی میسج ویریبل کا آف سیٹ ایڈریس DX کے اندر لوڈ کر دیا جائے. مشین نے اس انسٹرکشن کو پڑھا ایز موو DX کیونکہ ڈیٹا رجسٹر ہے اس کا تو وہ DX ہی رہے گا, اور MSG کا ایڈریس آ گیا 00102 ہیکس, یہ MSG جو کہ مین میموری کا ایڈریس ہے, اور یہ انسٹرکشن میموری میں 012E ہیکس کے آف سیٹ پہ پڑی ہے, اور یہ 012E ہیکس کا آف سیٹ پوائنٹ کون کر رہا ہے, آپ دیکھیں یہاں پہ آئی پی بھی اپڈیٹ ہو گیا, یعنی اب آئی پی کی ویلیو ہے 012E ہیکس. یہ وہ اگلی انسٹرکشن ہے جو کہ فیچ ہونی ہے. تو جب میں اس پہ کلک کرتا ہوں سنگل اسٹیپ تو یہ انسٹرکشن فیچ ہوئی اور ایگزیکیوٹ ہوئی, اور DX کے اندر 0102 کا آف سیٹ ایڈریس آ گیا. اب اگلی انسٹرکشن فیچ ہوگی. اگلی انسٹرکشن ہمارے پاس ہے موو AH, 9. مشین نے اس کو پڑھا موو AH, 09 ہیکس, کیونکہ AH بھی کی ورڈ ڈیٹا رجسٹر ہے اور 09 ایک اسکیلر ویلیو ہے, تو اس میں میموری ایڈریسز کی ریکوائرمنٹ نہیں ہوگی. یہ انسٹرکشن پڑی ہے میموری کے 0131 ہیکس کے اوپر, اور یہ والا آف سیٹ ایڈریس پوائنٹ کر رہا ہے یہ آئی پی انسٹرکشن پوائنٹر.
تو ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی ہم ایک انسٹرکشن کو ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، پروسیسر ایگزیکیوشن کے ساتھ اگلی انسٹرکشن فیچ کرنے کی طرف چلا جاتا ہے، اور اس انسٹرکشن کا جو آف سیٹ ایڈریس ہے وہ آئی پی کے اندر آتا ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس دو اسٹیپس ہو رہے ہیں، ایک فیچنگ اور ایک ایگزیکیوشن۔ فیچنگ کے لیے انسٹرکشن کا آف سیٹ ایڈریس ہمیں ملتا ہے آئی پی سے، جس کو ہم ابھی آگے چل کے پروگرام کاؤنٹر بھی کہتے ہیں، اور جب یہ انسٹرکشن لوکیٹ ہو جاتی ہے تھرو آئی پی اور سی ایس، پھر یہ انسٹرکشن ایگزیکیوشن کے لیے جاتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ اس طرح سے جو کوڈ ہم یہاں پہ لکھتے ہیں، پروسیسر میں جا کے وہ کوڈ اس طرح سے فیچ اور ایگزیکیوٹ ہو رہا ہوتا ہے۔